बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की सबसे अहम फ़जीलत व ख़ुसूसियत ये है कि इसमें एक ऐसी रात पाई जाती है जो हज़ार महीनों से भी ज़्यादा अफजल है। और इसी रात को कुरान मजीद जैसा अनमोल तोहफ़ा दुनिया इंसानियत को मिला। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस रात की फ़जीलत में पूरी सूरा नाजिल फरमाई है, जिसे हम सूरतुल क़द्र के नाम से जानते हैं। इरशाद बारी ताला है कि हमने इस कुरान को शब क़द्र में नाजिल किया। और तुम क्या जानो कि शब क़द्र क्या है? शब क़द्र हज़ार महीनों से बेहतर है। फरिश्ते और रूहुल अमीन इस रात में अपने रब के हुक्म से ज़मीन पर उतरते हैं। वो रात सरासर सलामती वाली है तुलुए फजर तक। प्यारे दोस्तों, इस सूरत में शब क़द्र के मुतअद्दिद फ़ज़ाइल मज़कूर हैं जो हम अभी आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले आपको बताते चले कि इस वीडियो में हम आपको शब क़द्र के नवाफिल के बारे में बताने वाले हैं। लेकिन उससे पहले शब क़द्र के कुछ फ़ज़ाइल सुन लें। शब क़द्र की पहली फ़जीलत ये है कि अल्लाह ताला ने इस शब में कुरान करीम नाजिल फरमाया है जो नौए इंसानियत के लिए हिदायत है। दूसरी फ़जीलत ये है इस सूरत में इस रात की ताज़ीम और बंदों पर अल्लाह के एहसान को बताने के लिए सवालिया अंदाज़ इख्तियार किया है कि तुम क्या जानो कि शब क़द्र क्या है। तीसरी फ़जीलत ये है कि ये रात हज़ार महीनों से बेहतर है। अब हज़ार महीने 1000 महीना 83 साल 4 माह बनते हैं। इतनी तो इंसान की ज़िंदगी भी नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि जो कोई इस रात में अल्लाह को याद करेगा, क़याम रुकू सुजूद करेगा, तिलावत कुरान करेगा, अल्लाह की इबादत करेगा, तो उसका सवाब 1000 महीनों से भी बेहतर है। 1000 महीने कम अज़ कम हैं। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला चाहे तो इससे ज़्यादा अजर भी दे सकता है। यानी शब क़द्र का अजर जो है वो कोई नहीं जानता कि कितना है। चौथी फ़जीलत ये है कि इस रात में फ़रिश्तों का नज़ूल होता है। फ़रिश्ते खैर व बरकत और रहमत के साथ नाजिल होते हैं। पाँचवीं फ़जीलत ये है कि ये रात सलामती वाली रात है, चूँकि इस रात में बंदों की अज़ाब व अकाब से खुलासी होती है। छठी फ़जीलत ये है कि अल्लाह ताला ने इस शब में मुतअल्लिक़ पूरी एक सूरत नाजिल फरमाई है जो रोज़े क़यामत तक पढ़ी जाएगी। अल्लाह ताला ने सूरत दुखान आयत नंबर 3 में यूँ फरमाया है कि बेशक हमने कुरान को एक बाबरकत रात में नाजिल किया है। बेशक हम डराने वाले थे और ये रात माह रमज़ान में थी, जिसकी तसरीह अल्लाह ताला ने सूरह बकरा आयत नंबर 58 में फरमा दी है कि रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान नाजिल किया गया है। प्यारे दोस्तों, शब क़द्र को ज़ाया मत करें। शब क़द्र की रात को सोकर मत गुजारें, इधर उधर मत गुजारें। इस रात अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह को जितना हो सके खुश कर लें, क्योंकि ये इबादत वाली रात है, सवाब कमाने वाली रात है, अल्लाह से मांगने वाली रात है। आखिरी अशरा जहन्नुम से आज़ादी का अशरा होता है, तो ये रात जहन्नुम से आज़ादी वाली रात है। प्यारे दोस्तों, कुछ नवाफिल हैं जो इस रात पढ़े जाते हैं और बुजुर्गान दीन से मरकूज़ हैं, वो हम आपको अभी बताते हैं। गौर से समात फरमा लीजिए। 27वीं शब को 2 रकत नमाज पढ़ें। हर रकत में सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 7 मरतबा पढ़ें। सलाम फेरने के बाद 70 बार आपने ये तस्बीह करनी है। तस्बीह समात फरमा लीजिए। अस्तग़फिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस नमाज के पढ़ने वाले को बहुत ज़्यादा अजर व सवाब देगा। वो अपने मुसल्ले से भी ना उठेगा कि अल्लाह पाक उसकी और उसके वालिदैन की मग़फ़िरत फरमा देगा, यानी उनके गुनाह बख्श देगा। इसके अलावा अल्लाह ताला फ़रिश्तों को हुक्म देगा कि इस शख्स के लिए जन्नत तैयार करो, जन्नत आरास्ता करो। और फरमाया कि जब तक वो तमाम बहिश्ती नेमतें यानी जन्नत के अंदर मौजूद चीज़ें अपनी आँखों से ना देख ले, उस वक़्त तक उसे मौत नहीं आएगी। ये मग़फ़िरत के लिए बहुत ही अफजल नमाज समझी जाती है। प्यारे दोस्तों, 27वीं शब को ये 2 रकात नफल ज़रूर पढ़िएगा। इन नवाफिल की नीयत आपने आम नवाफिल की तरह करनी है। दूसरे नंबर पर 27वीं शब को 2 रकत नमाज पढ़ें
ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ علم نشرح ایک بار پڑھیں اور سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھیں۔ سلام پھیرنے کے بعد 27 بار سورۃ القدر پڑھیں۔ انشاءاللہ یہ نماز بے شمار عبادت کا ثواب دینے کی حامل ہے۔ یہ نماز بہت ہی افضل ہے، اسے بھی مت چھوڑیے گا۔ تیسرے نمبر پر 2 رکعت نماز نفل ادا کریں۔ اس طرح کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 1 بار سورہ قدر اور 3 بار سورہ اخلاص پڑھیں۔ اس نماز کے پڑھنے والے کو شب قدر کا ثواب حاصل ہوگا، چاہے وہ شب قدر پالے یا نہ پائے۔ یہ ثواب حضرت ادریس علیہ السلام، حضرت شعیب علیہ السلام، حضرت ایوب علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام جیسا عطا کیا جائے گا، اور اس نماز کے پڑھنے والے کو جنت میں ایک شہر دیا جائے گا جس کی لمبائی مشرق سے مغرب تک ہوگی۔ چوتھے نمبر پر آتی ہے 27ویں شب کو 4 رکعت نماز نفل۔ 4 رکعت نماز نفل آپ نے ایک ہی سلام کے ساتھ پڑھنی ہے۔ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 3 بار پڑھیں اور سورہ اخلاص 50 مرتبہ پڑھیں۔ سورہ اخلاص ان 4 رکعت میں آپ نے 200 مرتبہ پڑھنی ہے، یعنی 50 مرتبہ ہر رکعت میں۔ اور نماز ختم کرنے کے بعد آپ نے اس آیت کو پڑھنا ہے، اس کلمے کو پڑھنا ہے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ تو پیارے دوستو، اس نماز کے پڑھنے والے کی ہر حاجت پوری ہوگی، جو وہ دعا مانگے گا اللہ پاک قبول کرے گا۔ اس کے بعد آتی ہے 27ویں شب کو 4 رکعت نماز نفل مزید آپ نے ادا کرنی ہے۔ ان کا طریقہ کار کچھ یوں ہے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ قدر 1 بار اور سورہ اخلاص 27 بار آپ نے پڑھنی ہے۔ یہ نماز بھی آپ نے ایک سلام کے ساتھ ہی پڑھنی ہے، یعنی 4 رکعت کی نیت آپ نے ایک مرتبہ ہی کرنی ہے۔ اس نماز کے پڑھنے والے کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ ایسے گناہوں سے ایسے پاک ہوگا کہ جیسے ابھی وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہو، اور اس کو جنت میں 1000 محل عطا کیے جائیں گے۔ بہت ہی فضیلت والی یہ نماز ہے، اسے بھی مت چھوڑیں۔ اس کے بعد ایک چیز اور آتی ہے، وہ بھی غور سے سماعت فرما لیجئے۔ 27ویں شب کو 7 حامیم سے شروع ہونے والی صورتیں، قرآن پاک میں 7 صورتیں ہیں جو حامیم سے شروع ہوتی ہیں۔ آپ نے ان 7 صورتوں کی شب قدر میں تلاوت کرنی ہے۔ یہ عذاب قبر سے نجات کا باعث ہوں گی اور مغفرت گناہ کے لیے بہت زیادہ افضل سمجھی جاتی ہیں۔ اس کے علاوہ سورۃ الملک 7 مرتبہ اس رات میں پڑھنا بھی گناہوں کی بخشش کے لیے بہت زیادہ افضل سمجھی جاتی ہے۔ تو پیارے دوستو، یہ چند نوافل اور اس رات کی فضیلت کے بارے میں چند باتیں ہم نے آپ کو بتائی ہیں۔ یہ رات بہت ہی افضل رات ہے، یہ رات خیر و برکت والی رات ہے۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس رات اپنے بندوں کو پکارتی ہے کہ ہے کوئی اولاد کا طلبگار، میں اسے بیٹے اور بیٹیاں عطا کر دوں۔ ہے کوئی رزق کا مانگنے والا، میں اس کی جولیاں رزق سے بھر دوں۔ ہے کوئی اپنی پریشانی اور دکھوں کو دور کرنے والا، میں اس کی زندگی خوشحال کر دوں، اس کی دنیا اور آخرت میں اس کو کامیابی عطا کر دوں۔ تو پیارے دوستو، اس رات کو ضرور اللہ تعالیٰ کی عبادت کیجئے گا جتنی ہو سکے۔ آپ سے اگر 2 نوافل آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ 2 نوافل ہی ادا کر لیجئے۔ آپ قرآن پاک کی ایک سورت پڑھ سکتے ہیں تو اس رات جاگ کر ایک سورت پڑھ لیجئے۔ بہرحال خود بھی اس رات میں جاگیے، اپنے گھر والوں کو بھی جگائیے تاکہ سبھی لوگ عبادت کریں، اپنی بخشش کروا لیں، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں اور اپنی زندگی کو پرسکون بنا لیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق دے اور اس رات کے فیوز و برکات سے کچھ حاصل کرنے کی توفیق دے۔ آمین۔